बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, आप देख रहे हैं क़यादत यूट्यूब टीवी और प्रोग्राम आवाज़ दोस्त के साथ मैं हूं शरीफ गोंदल। मैं उम्मीद करता हूं कि आजकल जो वबा फैली हुई है, कोरोना की वबा जो फैली है और बड़ी जल्दी से फैल रही है, आप इस वबा से अल्लाह के फजल करम से महफूज होंगे और मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला आपको महफूज रखे। और इसके साथ मेरी गुजारिश है कि आप सब इस वबा से बचने के लिए तमाम एहतियाती तदाबीर पर अमल ज़रूर करें। नाज़रीन, आज मैं प्रोग्राम करने जा रहा था इलेक्शन कमीशन के ऊपर, क्योंकि पिछले चंद दिनों से पाकिस्तान में एक हंगामा बरपा है सेनेट के इलेक्शन के सिलसिले में। कोई कह रहा है कि ज़मीर बिक रहा है, कोई कह रहा है कि ज़मीर खरीद रहा है, कोई कह रहा है कि पैसे चल रहे हैं, वोट देने के लिए लोग पैसे ले रहे हैं। इस तरह का एक हंगामा पाकिस्तान में बरपा रहा है। मगर आज शाम को जो खबरें चली उनमें एक खबर ऐसी थी कि जिसने मेरी तवज्जो अपनी तरफ मबज़ूल कराई। वो खबर ये थी कि हुकूमत मुल्क में इंतखाबी इस्लाहात के लिए एक पार्लिमानी कमेटी तश्कील दे रही है, जो इंतखाबी इस्लाहात के लिए तजवीज़ सामने लाएगी और फिर ऐसी इस्लाहात की जाएंगी कि मुल्क में फिर कोई ये नहीं कह सकेगा कि इलेक्शन साफ और शफाफ नहीं हुए, धांधली हुई है। ये एक उम्मीद है जो हम कर सकते हैं, मगर साबका रवायात को देखें तो ऐसा लगता नहीं है कि कमेटी कोई ऐसी इंतखाबी इस्लाहात सामने ला सकेगी, क्योंकि ऐसी इस्लाहात जो साफ और शफाफ इलेक्शन का सबब बने, वो हमारे मोहतरम सियासतदानों को गवारा नहीं है। अगर मुल्क में ऐसी इस्लाहात नाफज हो जाती हैं तो फिर उनको वो तमाम खेल जो अपनी मर्जी से खेलते हैं, करप्शन करते हैं, धांधली से और बदमाशी के ज़ोर पर और दौलत के बलबूते पर जो वो इलेक्शन में हिस्सा लेते हैं और फिर मेंबर बनकर असेंबली में जा बैठते हैं और फिर वहाँ कौम और मुल्क के मफादात के लिए काम करने की बजाय अपने अपने मफादात को तरजीह देते हैं और जो सरमाया वो इलेक्शन के दौरान खर्च करके आते हैं उसको 10 गुना बढ़ाने की तगोदो करने में लग जाते हैं। इसीलिए आज तक पाकिस्तान में ना तो जमहूरियत पनप सकी है और ना ही जमहूरियत के फ़ायदे एक आम आदमी को मिल सके हैं, क्योंकि आज तक पाकिस्तान में जितने भी इलेक्शन हुए हैं, इलेक्शन के बाद हर बंदे ने, हर उम्मीदवार ने यही शोर मचाया है, यही रोना पीटना रखा है कि धांधली हुई है, धांधली हुई है, धांधली हुई है, वोट चोरी हो गया है। तो हम तवक्को तो नहीं है, मगर फिर भी उम्मीद रख सकते हैं कि शायद अल्लाह ताला कमेटी को कुछ ऐसी इस्लाहात, ऐसी तजावीज़ सामने लाने की तौफीक अता फरमा दे जिससे पाकिस्तान का ये एक जो बहुत बड़ा मसला है ये हल हो सके। जैसा कि मैंने कहा, उम्मीद तो नहीं है, क्योंकि पाकिस्तान के सियासतदानों में एक ऐसा टोला भी है जो नहीं चाहता कि
پاکستان میں کچھ اس طرح کی اصلاحات نافذ ہوں کسی بھی ادارے میں، کیونکہ اگر اس طرح کی اصلاحات نافذ ہو جاتی ہیں تو پھر ان لوگوں کو کرپشن کرنے کی مہلت نہیں ملتی، ان کے وہ تمام جو چانس ہیں ختم ہو جاتے ہیں۔ تو یہ ٹولہ جو ہے یہ آج تک جو سب سے بڑی رکاوٹ رہا ہے، یہی ٹولہ رہا ہے کہ ملک میں انتخابی اصلاحات نافذ نہیں ہو سکی۔ انتخابی اصلاحات تو کیا کسی بھی ادارے میں اس طرح کی کوئی اصلاحات نافذ نہیں ہوئی ہیں۔ ہم نا امید تو ہیں، مگر اللہ تعالیٰ کے حضور یہ دعا گو ہیں کہ اللہ تعالیٰ اس پارلیمانی کمیٹی کو اتنی توفیق دے کہ وہ پاکستانی قوم کے لیے کچھ ایسا کر جائیں جہاں کہ اس ملک سے یہ جو وبا ہے جس کی وجہ سے ملک میں کرپشن بڑھ رہی ہے، جس کی وجہ سے ملک میں امن و امان کی صورتحال خراب ہوتی ہے، تو اس کے لیے کوئی یہ ایسی کمیٹی ایسی تجاویز لا سکیں جس سے ملک میں آئندہ ہونے والے انتخابات پر کوئی انگلی نہ اٹھا سکے۔ میں نے کہا یہ سیاستدان ان کا ایک ایسا ٹولہ ہے کہ جو یہ نہیں ہونے دے گا، کیونکہ اس طرح یہ کرپشن کر کے بدماشی کے زور پر دولت کے بل بوتے پر کامیاب ہو کر اسمبلیوں میں نہیں بیٹھ سکیں گے، اور وہ اس طرح جو خرچ کر کے الیکشن میں حصہ لیتے ہیں وہ دگنا سے 3 گنا 4 گنا نہیں کما سکیں گے، کیونکہ جیسے ہی یہ لوگ کرپشن کر کے اور دھاندلی کر کے ممبر منتخب ہوتے ہیں تو پھر اسمبلی میں بیٹھ کر وہ ملک اور قوم کے لیے کوئی ایسا کام نہیں کرتے۔ ان کی نظروں میں صرف اپنے مفادات ہوتے ہیں، وہ قوم اور ملک کے تمام مفادات کو پیچھے ڈال دیتے ہیں۔ ان کا بس ایک ہی مقصد ہوتا ہے کہ کرپشن کی جائے، کسی بھی طریقے سے دولت کمائی جائے، اور وہ بعض اوقات اپنے مفادات کے لیے حکومتوں کو بلیک میل بھی کرتے ہیں اور اپنے مفادات حاصل کرتے ہیں۔ پاکستان کی جمہوریت کی تاریخ اگر دیکھی جائے اور کرپشن کی کتاب کا اگر کوئی بھی صفحہ کھول کے دیکھا جائے تو وہاں کسی نہ کسی سیاستدان کا کہیں نہ کہیں ذکر آپ کو ضرور ملے گا۔ یہی وہ وجوہات ہیں کہ جن کی بنا پر یہ تمام سیاستدان کرپٹ سیاستدان ملک میں کسی بھی ادارے میں ایسی اصلاحات نافذ کرنے نہیں دیتے۔ ہماری پھر بھی دعا ہے اللہ تعالیٰ کے حضور کہ اللہ تعالیٰ ہمارے ان ممبران کو، اسمبلی میں بیٹھے ہوئے ممبران کو اللہ تعالیٰ توفیق دے، ملک کو قوم کے متعلق سوچنے کی توفیق دے، اور ہم دعا کرتے ہیں کہ یہ جو پارلیمانی کمیٹی بنائی جا رہی ہے اللہ تعالیٰ اس کو نیک نیتی اور صدقے دل سے انتخابی اصلاحات کے متعلق تجاویز لانے کی توفیق عطا فرمائے، اور ان کو اپنی یہ ذمہ داری پوری کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے شریف گوندل کو اجازت دیں۔ اللہ آپ سب کا، ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔
پاکستان پائندہ باد.